बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़हाद स्टूडियो के तमाम नाज़रीन को दुआ की तरफ से भरपूर दुआओं के साथ अस्सलामु अलैकुम। गुरु नानक ने जब होश संभाला तो इन्हें एक हिंदू उस्ताद के पास हिसाब और मुसलमान उस्ताद के पास अरबी और फ़ारसी पढ़ने के लिए भेजा गया, लेकिन इनका ध्यान पढ़ाई की तरफ कम ही था। उन्होंने करीबी जंगल में जाकर साधुओं और महात्माओं की सोबत इख्तियार की। नानक हक के मुतलाशी थे, लेकिन इनके घर वाले इन्हें अमूमी कामकाज में मशगूल रखना चाहते थे। इसके लिए कभी इन्हें भैंसें चुराने को भेजा गया तो कभी कारोबार करने पर मजबूर किया गया और आखिर कहा गया कि कुछ नहीं तो खेती बाड़ी का काम ही कर लो। जिस पर नानक ने कहा कि मैं तन के खेत में दिल को हल चलाने वाला बनाकर नेक काम काश्त करना चाहता हूँ, और जब फसल उगेगी तो मेरा ख़ानदान ही क्या तमाम दुनिया खुशहाल हो जाएगी। जब नानक के एतवार से इनके घर वाले मुतमईन ना हुए तो आखिरकार उन्होंने नानक की शादी कर दी कि शायद इस तरह वो दुनियादारी की तरफ माइल हो जाएं। एक कब्रिस्तान जहाँ सिख, मुसलमान, हिंदू, मसीह साथ साथ दफन हैं। सिखों ने कभी नहीं कहा कि पंजाब के दरमियान लकीर को ख़त्म किया जाए। कहते हैं कि नानक जी का दिल जब कहीं ना लगा तो घर वालों ने इन्हें सुल्तानपुर के नवाब दौलत खां के गोदाम में रसद का हिसाब किताब रखने पर नौकरी दिलवा दी। जब वो रसद तोलते हुए 13 की गिनती तक पहुंचते तो 13 मैं 13 का नारा लगाते हुए दम बखुद हो जाया करते। नानक दिल खोल कर गोदाम का माल गरीबों में बांटने लगे। जब नवाब साहब से शिकायत की गई कि नानक आपका माल लुटा रहे हैं, तो उन्होंने गोदाम का हिसाब किताब दोबारा लगवाया, लेकिन तमाम अजनास पूरी निकली। एक दिन नानक करीबी नदी में नहाने निकले और 3 दिन तक नदी के अंदर गायब रहे। कहा जाता है कि यही नानक को खुदा का वसाल हुआ और खुदा ने इन्हें एक प्याला अनायत किया और कहा कि इसे खुद भी पियो और दुनिया को भी पिलाओ। जो तुम्हारा नाम लेगा इसका शऊर बेदार हो जाएगा। जब वो नदी से निकले तो इनके लबों पर एक अनोखा नारा था। ना कोई हिंदू ना कोई मुसलमान। शहर में एक हंगामा बर्पा हो गया कि ये कौन है जो मुसलमानों की हुकूमत में हिंदुओं के शहर में दोनों की तौहीन कर रहा है। काजी ने इनको तलब किया और पूछा कि नानक, तुम कहते हो यहाँ ना कोई हिंदू दिखाई देता है ना मुसलमान, तो फिर तुम कौन हो? नानक ने जवाब दिया कि अगर मैं अपने आप को हिंदू कहता हूँ तो वो मुझे मार देंगे, मगर मैं मुसलमान भी नहीं हूँ। मैं 5 अनासिर का बना हुआ पुतला हूँ और नानक मेरा नाम है। काजी ने कहा कि हो सकता है कि हिंदू अपने मज़हब को छोड़ चुके हों, मगर हम तो 5 नमाज़ें अदा करते हैं, और वो भी खुदा के हजूर में खड़े होकर। तुम क्या जानो इनमें क्या राज पोशीदा है, और हम इसके सिले में खुदा की राह में बख्शे जाएंगे। जिस पर नानक ने जवाब दिया कि मैं भी दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करता हूँ। एक सच की, दूसरी हक हलाल की कमाई की, तीसरी खुदा के फजलो करम की, चौथी नियत की और ईमानदारी की, और 5वीं खुदा की हकीकी याद की। इनसे अजीम तर कोई नमाज नहीं हो सकती। काजी ने कहा, मेरे साथ नमाज पढ़ कर देखो, तुम्हें खुद ही फ़र्क मालूम हो जाएगा। नानक ने कहा, मुझे मंजूर है। जब काजी नमाज के लिए खड़े हुए तो नानक एक तरफ खड़े होकर मुस्कुराने लगे। जब नमाज ख़त्म हुई तो काजी ने नवाब सुल्तानपुर से शिकायत कर दी कि जब हम नमाज अदा कर रहे थे तो नानक हम पर हंस रहा था। नानक ने कहा कि नवाब साहब, जब काजी साहब नमाज अदा कर रहे थे तो इनका ध्यान अपनी घोड़ी की तरफ था जिसके यहाँ नया बच्चा पैदा हुआ था। काजी साहब को अंदेशा था कि घोड़ी का बच्चा कहीं कुएं में ना गिर जाए। ये कह कर नानक जी वहाँ से चल दिए। नवाब साहब ने बहुत कहा कि मुलाजमत जारी रखें, मगर नानक ने कहा कि वो अब इसके यहाँ मुलाजमत करेंगे कि जिसके यहाँ तमाम कायनात हाथ बांधे खड़ी है। ये कह कर नानक ने मर्दाने को जो यहाँ इनका मुरीद हुआ था और रबाब बजाया करता था साथ लिया और जंगल की तरफ चल पड़े। नानक जी जंगलों आबादियों में घूमते रहे। इनका नाम अब गुरु के नाम से मशहूर हो चुका था। वो जगह जगह मोज़े दिखाते। जब वो हिंदुओं के मरकज़ हरद्वारे पहुँचे तो यहाँ गंगा में हिंदू नहा रहे थे और पानी मशरिक़ की तरफ उछालते थे। जब नानक जी ने इसकी वजह पूछी तो बताया गया कि ये पानी मरने वाले बुज़ुर्गों को दिया जा रहा है ताकि इनकी ज़िंदगी आसूदा और ठंडी रहे। ये सुनकर नानक जी ने पानी मगरिब की तरफ उछालना शुरू कर दिया। लोग हंसे कि क्या
کبھی کسی نے مغرب کی طرف پانی اچھالا ہے؟ تو نانک جی نے جواب دیا، میرے کھیت یہاں سے مغرب کی طرف پنجاب میں ہیں، میں ان کو یہاں سے پانی دے رہا ہوں۔ لوگ کہنے لگے، اتنی دور سے دیا ہوا پانی آپ کے کھیتوں کو کیسے سرسبز کرے گا؟ جس پر گرو نانک نے کہا کہ اگر آپ کا دیا ہوا پانی دوسری دنیا میں پہنچ سکتا ہے تو کیا میرا پانی اس دنیا میں میرے کھیتوں کو سرسبز نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں کہ بابر جب ہندوستان پر حملہ وار ہوا اور اس نے پنجاب کو تحت دیگ کیا تو ایمن آباد میں جو جنگی قیدی بنائے گئے ان میں گرو نانک اور مردانہ بھی تھے۔ گرو نانک کو چکی پیسنے پر لگا دیا گیا۔ بابا جی بلند آواز میں کلمات حق کہتے اور بخوشی اپنا کام کرتے۔ جب یہ خبر بابر کو ملی کہ ایک فقیر اپنے بیگار بکتے ہوئے اور خوشی اور احسان مندی کے ساتھ ناچتا ہے تو بابر نے کہا کہ میں ایسے فقیر کا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ جب بابا گرو نانک کو پیش کیا گیا تو بابر نے کہا کہ میں نے بے خبری میں اللہ کے ولی کو دکھ پہنچایا ہے، میں نے لودھی خاندان کے مظالم سے لوگوں کو نجات دلانے کے لیے ہندوستان پر حملہ کیا ہے۔ گرو نانک نے جواب دیا کہ اگر آپ نے بھی رعایا پر ظلم کیا تو آپ کا بھی یہی انجام ہوگا۔ جس پر بابر نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں معصوموں کو کبھی نہیں ستاؤں گا۔ گرو نانک نے کہا کہ خدا تمہارا راستہ روشن اور منور کرے، یہ کہہ کر وہاں سے چل دیے۔ گرو نانک نے مکہ، مدینہ اور بغداد کا سفر بھی کیا۔ اس سفر میں بھی مردانہ ان کے ساتھ تھا۔ جب وہ تھکے ماندے رات کو مکہ پہنچے تو رات کو سوتے وقت انہوں نے اپنے پاؤں خانہ کعبہ کی طرف پھیلا دیے۔ وہاں ایک مولوی نے ان کو ٹھوکر مار کر جگایا اور کہا کہ اے کافر، تو حج کرنے آیا ہے اور تجھے اتنا بھی نہیں پتا کہ تو نے خانہ خدا کی طرف ٹانگیں پھیلا رکھی ہیں؟ گرو جی نے بڑے سکون سے جواب دیا کہ حضور، جس طرف خانہ خدا نہ ہو میری ٹانگیں اس طرف کر دیجیے۔ گرو نانک نے جب تبلیغ کا سفر ختم کیا تو انہوں نے اپنے آخری سال کرتارپور میں گزارے۔ یہاں ہزاروں لوگ ان کا دیدار کرنے آتے۔ گرو نانک نے کئی آزمائشیں لینے کے بعد اپنی گدی بھائی لہنا کو سونپ دی۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے خاندان اور خادموں کو جمع کیا اور خدا کی حمد و ثنا بیان کی۔ پھر تمام مجمع نے ایسا ہی کیا۔ اتنے میں بابا گرو نانک مراقبے میں چلے گئے اور اسی حالت میں ان کا وصال ہوا، جس کے بعد ان کے ہندو اور مسلمان مریدوں میں جھگڑا ہو گیا۔ مسلمان مرید کہتے تھے کہ ہم ان کو دفنائیں گے اور ہندو کہتے تھے کہ وہ اپنی رسم کے مطابق ان کا سنسکار کریں گے۔ آخر میں دونوں اس بات سے متفق ہو گئے کہ دونوں اپنے اپنے پھول ان کے جسم پر رکھ دیں۔ صبح جس فریق کے پھول نہ مرجھائے وہ ان کے جسم کا وارث ہوگا۔ صبح ہوئی تو دونوں فریقین کے پھول تازہ تھے اور مہک رہے تھے، لیکن جب چادر ہٹائی گئی تو بابا گرو نانک کا جسم غائب تھا۔ گرو نانک کی تعلیمات سکھوں کی معتبر کتاب گرو گرنتھ میں موجود ہیں۔ یہاں پر ان کی 994 منظوم نظمیں موجود ہیں۔ شکریہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ فی امان اللہ۔